कोफे का एक एरिया है जो है मुसय्यब। वैसे कि कोफे का एक एरिया था, इसका असली नाम मुसय्यब नहीं है। मुसय्यब वो मकाम है जहाँ पे हज़रत मुस्लिम इब्न अकील जो कि शोहर हैं हज़रत रुकैया बिनते अली के, जिनका रोज़ा लाहौर में मौजूद है, ये उनके दो फर्जंदान की कब्र मुबारक है। मोमिन कराम, इस वक्त हम कोफे का एक एरिया है जो है मुसय्यब। वैसे कि कोफे का एक एरिया था, इसका असली नाम मुसय्यब नहीं है। और एक शख्स है जिसका नाम मुसय्यब है, जिसके नाम पे इस शहर का नाम मुसय्यब हो गया। जब जनाब मुस्लिम के दो बच्चे कोफे में गुम गए, वहाँ पर अपने वालिद से बिछड़ गए, तो हारिस मलऊन सितम करके हाथ लगे। हारिस मलऊन सितम करके हाथ लगे तो वो इनको खींचता हुआ दरिया तक ले आया, और सिर्फ बुग़्ज़ आले मोहम्मद में और इनाम के लालच में वो वहाँ तक ले आया, और दरिया पे उसने दोनों भाइयों को उनका सर तन से जुदा कर दिया, और छोटे को बड़े भाई का सर काटता हुआ दिखाया। और ये मामला जब हुआ तो वहाँ पर बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा उस मुसय्यब के ख्वाब में आई और फरमाया कि ए मुसय्यब, अब दरिया में जो दो लाशें बहते हुए आएंगे वो मेरे बच्चों के होंगे, यहाँ उनकी तदफीन करनी। तो ये छोटा सा मुख्तसर तारुफ है। औलाद जनाब मुस्लिम बिन अकील हैं, और बीबी रुकैया जो लाहौर में बीबी बागदामना के नाम से मशहूर है, उनकी औलाद है। और आपकी एक बेटी शाम में भी मदफून है, बीबी हमीदा बिनते मुस्लिम बिन अकील। तो ये हम अहले बैत अतहार हैं। ये करबला की कुर्बानी में से पहली कुर्बानी भी गिनी जाती है, दूसरी या पहली या एक साल के बाद वाला वाक़या भी है। मतलब दो रिवायात हैं कि या तो ईद के चौथे दिन इनकी कुर्बानी हुई कि अल्लाह की राह में इन्होंने कुर्बानी दी, और या फिर एक साल बाद जो दोबारा ईद आती है बड़ी, उसमें कुर्बानी हुई। तो ये हारिस बिन मलऊन सितमगर ने इनका सर तन से जुदा कर दिया, और दोनों को सर लेकर इब्न ज़याद के पास आया कि शायद ये सर देख के मुझे इनाम देगा। तो वो घबरा गया सर देख के कि इमाम हुसैन का जो सर बागी, इनको तमाम ने डिक्लेयर किया था कि ये बागी हैं, अब इन बच्चों के बारे में हम क्या कहेंगे उम्मत को। तो उसने उसका भी सर तन से जुदा कर दिया, हारिस मलऊन का। इनकी हिस्ट्री ये है कि इन दोनों बच्चों को, इन दोनों शहजादों को जब मुस्लिम इब्न अकील अपने साथ कूफा लेके आए, एक रिवायत ये मिलती है, तो मुस्लिम इब्न अकील की शहादत के बाद इन दोनों बच्चों को ज़िबा कर दिया गया। और ज़िबा करने के बाद इनके जो जिस्म मुबारक थे उनको दरियाए फुरात में बहा दिया गया। इस रोज़े के बिल्कुल साथ अगर आप बाहर निकलेंगे तो आपको दरियाए फुरात नज़र आएगा। इनकी बॉडीज़ बहा दी गई थी, इनके जिस्म बहा दिए गए,
اور ان کے جو سر تھے وہ ابن زیاد کے سامنے پیش کیے گئے. یہ اس منظر کی عکاسی کی گئی ہے. تو ہوا یہ کہ روایات میں آتا ہے کہ ان کے جو جسم مبارک تھے وہ دریا کی الٹی سمت میں بہہ رہے تھے. مسیب وہ شخص تھا جس نے ان دونوں بچوں کی باڈیز کو اٹھایا اور اس مقام پہ آ کے دفن کر دیا. ایک یہ روزہ اگر آپ کو نظر آ رہا ہے، روزہ بی بی پاک دامن یعنی حضرت رقیہ بنت علی کا روزہ یہاں پہ بتایا ہوا ہے. یہ ان کے فرزند تھے، ان کے 2 بچے تھے. لاہور میں ان کا روزہ موجود ہے. یہ بھی اس منظر کی عکاسی کی گئی ہے. یہ بغض اہل بیت آپ کو جگہ بجگہ، اگر جیسے ہی آپ کربلا پہنچیں گے تو اس سے پہلے اتنے مقامات آتے ہیں جس میں آل علی، آل ابو طالب کو ذبح کیا گیا ہے. آئیں اب ہم آپ کو ذریعہ مبارک اس کے دکھا دیتے ہیں. یہ ذریعہ مبارک مسلم ابن عقیل کے چھوٹے فرزند کی ہے جن کی عمر تقریباً 7 سال بتائی گئی ہے. ان کا اگر آپ اس طرف سے آ جائیں اور دوسری جانب ان کا نام محمد بن مسلم عقیل ہے اور اس کے بالکل ساتھ جو ذریعہ مبارک ہے وہ ابراہیم بن مسلم بن عقیل کی ہے. یہ ایک شبیہ بنائی گئی حضرت مسلم ابن عقیل کی. اس کے ساتھ والی جو شبیہ ہے اس میں وہ عکاسی کی گئی ہے اس پورے منظر کی کہ کیسے مسلم ابن عقیل کے بچوں کو ذبح کیا جا رہا ہے. اور وہ تیسری شبیہ وہ پرانے جو روزے ہیں ان کی شبیہ یہاں پہ بنائی ہوئی ہے. اور یہ اگر آپ اس طرف آئیں تو یہ ابراہیم ابن مسلم ابن عقیل ابن ابی طالب علیہ السلام جن کی عمر تاریخ میں 9 سال بتائی گئی ہے. یہ ساری اولاد جناب ابو طالب ہے، جناب امام علی علیہ السلام. وہ کون دو یوسف ہے جو آوارہ وطن ہے، وہ کون دو عیسیٰ ہے کہ بیمار محن ہے، وہ کون دو گل روح ہے کہ داغوں سے چمن ہے، وہ کون دو سید ہے جو بے گور و کفن ہے، وہ کون دو بے کس ہے کوئی مجھ کو بتائے، حارث نے تماچے جنہیں بے جرم لگائے، وہ کون مسافر ہے کہ پھر گھر میں نہ آئے، وہ کون دو صابر ہے فغا لب پہ نہ لائے، وہ کون دو مہماں ہے مصیبت کے سفر میں جن کی کہ ضیافت ہوئی جلات کے گھر میں، وہ کون ید اللہ کے نواسے ہیں دو خوشرو، حارث کو ملے حجرے میں شب کو وہ جو محرو، تا صبح کھڑا رکھا انہیں باندھ کے بازو اور لے گیا دریا کی طرف کھینچتا گیسو، نالین تلک بھی نہ پہننے دی شکی نے، مہمانوں کو یوں گھر سے نکالا ہے کسی نے، وہ کون ہے دو آبلا پا نازوں کے پالے، نالین کی جا جن کے کپے پاؤ پچھالے، پہ وسط ہے خار آبلوں میں کون نکالے، بابا نہیں جو کاندھے پہ دونوں کو اٹھا لے، رہ سکتے ہیں جنگل میں نہ آ سکتے ہیں گھر میں، ہے مثل مہو مہر و شب و روز سفر میں، چھوٹے کو بڑا بھائی ہے بڑھ بڑھ کے بچاتا، ہر بار ہے مصف کی طرح بیچ میں آتا، رو دیتا جو کچھ کہنے کا موقع نہیں پاتا، بے ساختہ ایک بات زباں پر ہے یہ لاتا، سن حال غریبوں کا خدا کے لیے دم لے، اب ہم تیرے گھر میں کبھی آئیں تو قسم لے، سنتا نہ تھا مظلوموں کی ایک بات ستمگر، دیتے تھے ندا زوجائے حارث کو یہ بڑھ کر، یہ جانتے تو ہم کبھی آتے نہ تیرے گھر، مہمانوں کو تو اپنے بچاتی نہیں مادر، چھڑوا دے کے پکڑے ہوئے زلفوں کو عدو ہے، چھڑوا دے کے پکڑے ہوئے زلفوں کو عدو ہے، اماں نہیں بابا نہیں جو کچھ ہے سو تو ہے، بالوں کو بکھیرے ہوئے وہ مومنہ تھی ساتھ،
मजलूमों को जालिम से जुड़ाती थी वो खुश जात, कहती थी खुदा के लिए क्या करता है बस जात, गे पांव पे सर रखती थी गे बांधती थी हाथ, बस बस के जमीन अब तो हिली जाती है जालिम, बस बस के जमीन अब तो हिली जाती है जालिम, जहरा मुझे सर नंगे नजर आती है जालिम, तू कौर है जालिम नजर आई तुझे क्यों कर, ले देख नबी रोते हैं दरिया पे खुले सर, ये सुन के उठा और इसे मलून सितमगर, जालिम ने कहा मुझको नहीं खौफ पैगंबर, एक पेड़ तले दोनों बरादर को बिठाकर, सर काटा बड़े भाई का छोटे को दिखाकर, नागाहा गजब तैसे हारिस ये पुकारा, बस लौट चुके उठो के सर काटू तुम्हारा, उठ बैठा कहा जल्द गला काट हमारा, सर काट के दरिया में जो तन डाला कजारा, मुर्दे ने कहा पूरे हुए दिल के इरादे, ऐ नहर मुझे भाई के लाशे से मिला दे।